पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले दिन से कहा था, हमारी पार्टी की लीडरशिप की मीटिंग हुई थी और हमने कहा था कि मज़ाकरात होने चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान। और उसके बाद आपने देखा कि मज़ाकरात का अमल एक शुरू हुआ, बाकी पार्टियों ने भी इसका इनिशिएटिव लिया। हमारे कुछ इत्तेहादियों को मज़ाकरात पे थोड़े से जो हैं वो ख़दशात थे और वो मज़ाकरात नहीं करना चाहते थे। उनके अपने जेन्युइन ख़दशात सही हैं, क्योंकि पिछले 9 साल दौर में जो पीटीआई की यहाँ पर हुकूमत रही, फिर 4 साल मरकज़ में जो उनकी हुकूमत रही, उसमें पॉलिटिकल पोलराइजेशन इतनी बढ़ चुकी थी कि जिसकी वजह से आज आप देखते हैं कि वो आज हम सियासी जमातें कुछ आपस में बैठने पसंद नहीं करते। लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में वे फॉरवर्ड निकालने के लिए हमें मज़ाकरात के ज़रिए जो है वो इसका हल निकालना पड़ेगा। और अगर मज़ाकरात से हल नहीं निकालते या कुछ ऐसी चीज़ होती है और खुदा न खास्ता कुछ ऐसा इवेंट होता है, तो उसके सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को ही होगा। लेकिन हमें समझ ये नहीं आ रही कि इमरान खान साहब एक तरफ मज़ाकरात करते हैं और अर्ली इलेक्शन की बात करते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं कि अर्ली इलेक्शन भी करें और साथ में मेरे जो है वो एमएनएस जो हमारे इस्तीफ़े दें उनको भी वापस बहाल करें, हमें लीडर ऑफ़ द अपोजिशन भी दें। और अब तो है वो कह रहे हैं कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को भी जो है वो बहाल कर दें। तो ये चीज़ें समझ नहीं आ रही कि विकेट के दोनों तरफ, खुद कहते थे कि विकेट के दोनों तरफ नहीं खेलना चाहिए। अर्ली इलेक्शन भी मांग रहे हैं और असम्बली की बहाली भी मांग रहे हैं, तो ये तो विकेट की दोनों तरफ हो गई। और मैं डेफिनेटली इस पे जो इलाही के साथ जो इवेंट हुआ है, एज ए पोलिटिकल वर्कर मैं जो है बिल्कुल उसकी मजम्मत करता हूँ पॉलिटिकल वर्कर की उसे से, कि अगर आपने गिरफ्तार करना था, ये तरीक़ाकार गिरफ्तारी करनी है, गिरफ्तारी का तरीका। लेकिन दूसरी तरफ ये भी देखना पड़ता है, आज मैं इमरान खान साहब की स्टेटमेंट देख रहा था कि उन्होंने पर ज़िले घर पे ऐसे धावा बोला जैसे वो पंजाब का सबसे बड़ा डाकू हो। तो 25 साल तो इमरान खान ने यही हमें सबक सिखाया था कि सबसे बड़ा डाकू पंजाब के परज़िलाई साहब ही है। और हम कहते हैं नहीं गुजारा करे, तो कहते हैं नहीं। आज वो उसकी जो है उस पर भी आज हमें पता चल गया कि इमरान खान जो 25 साल परवेज़िलाई के मुतल्लिक़ जो बात की वो गलत थी, और या आज गलत है ये समझ नहीं है। लेकिन गिरफ्तारियाँ माजी में भी हुई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लियामेंटेरियन के प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब को गिरफ्तार करने जब नैब की टीम आई, हमने उनको इज़्ज़त के साथ बिठाया, वो मुलाजमीन थे, हमने उनको चाय भी पिलाई और हमने गिरफ्तारी दी। अगर आप उसमें देखें कि फरियाल तालपुर साहिबा हों, खुर्शीद शाह साहब हों, या बाकी पॉलिटिकल लीडरशिप बाकी जमातों के, जब उनके पास वारंट है वो आए, उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। हमने तो ये नहीं कहा जरदारी हाउस या बिलावल हाउस के बाहर लोग जमा हो जाए और हम गिरफ्तारी नहीं देना चाहते। हमने ऐसा इवेंट क्रिएट करने नहीं दिया, हमने जाके और हमने अदालतों में अपनी जमानतें कराई। इनके बकौल अगर आज आज़ाद अदलिया है, तो अगर गलत आपके पास आए हैं, उसके भी वो हो रही है, क्योंकि निगरान हुकूमत के अंडर एंटी करप्शन है, सूबे की एंटी करप्शन की टीम आई और जिसने ये कार्रवाई की है, तो फिर आप अदालत में चले जाते, अपनी गिरफ्तारी देकर अदालत में चले जाते और आपकी अगले दिन बेल हो जाती। ये इवेंट ना होता। लिहाजा ये चीज़ें जो चल रही हैं इस वक्त इस्लामाबाद में, हम पुरुमीद हैं, हम उम्मीद से हैं कि इंशाअल्लाह ताला ये मुज़ाकरात कामयाब हों। लेकिन जो इमरान खान का जो ट्रैक रिकॉर्ड है माजी का, वो मुझे नहीं लगता कि ये मुज़ाकरात कामयाब की तरफ जब जाते हैं तो कुछ ना कुछ करते हैं। लेकिन साथ साथ वो धमकी भी देते हैं कि मैं पाकिस्तान में कॉल दे दूंगा और ये कर दूंगा और वो कर दूंगा। कॉल से पहले भी आपने दिए हैं, आपने असम्बली भी तोड़ी हैं। और आपने कहा कि मुझे एक साबिक जर्नल ने कहा है, तो साबका के उस पे तो आपने पार्टी बनाई, साबका ने आपको साबको ने तो आपको अपने लोग दिए, फिर आपको डी चौक पे लेके आए, फिर आपको इलेक्शन जितवाया, फिर आपकी हुकूमत चलाई, फिर आपको लॉन्ग मार्च और शॉर्ट मार्च और फरलांग मार्च की तलकीन करते रहे, फिर आपको असम्बली तो भाई। तो अपना भी कोई अकल इस्तेमाल कर लिया करें ना। अगर आप सब साबका के कहने पे करेंगे, तो आपकी अपनी कोर कमेटी और आपकी अपनी अकल किधर है? लिहाजा अगर आपने दूसरों के अकल पे चलने और फिर कहते हैं कभी, और मसला ये है, जो साबका हो जाता है उसको कोर्ट मार्शल चाहता है, और जो हाजिर सर्विस होता है उसके पाँव पड़ना चाहता है। अब ये जो है उसकी फ़िलॉसफ़ी जो है वो पिछले चंद सालों से आपके सामने है। यही मेरी गुज़ारिश थी, मेरे सूबाई सदर साहब भी आपसे बातचीत करेंगे। और जिस एजेंडे के लिए आज हम आए हैं, चश्मा रेड बैंक कैनाल जो कि पिछले साल फ्लड में टूट-फूट का शिकार थी, मुख्तलिफ हिस्से उसके जो टूट-फूट का शिकार थे। उसके हवाले से इनका आज वहाँ पर जुमा शरीफ है, क्योंकि आखिरी फ़ेज़ उनका जो है, 3 फ़ेज़ेज़ जो अभी रह रहे थे आखिरी, उनकी जो है वो टेंडर हो चुके हैं। काम मोबिलाइज़ेशन होगी कॉन्ट्रैक्टर की, काम शुरू होने वाला है, कल परसों तक काम शुरू हो जाएगा। और ग़ालिबन वो उधर ही आपको बताएँगे 60 डेज़ के अंदर जो है वो काम मुकम्मल होना है उसके ऊपर। 30 तो डेज 30 डेज़ के अंदर, 1 महीने के अंदर काम मुकम्मल होना है। मैं अपने सूबाई सदर को, मिनिस्टर ऑफ स्टेट मोहम्मद अली शाह बाचा साहब को आज यहाँ आने का मकसद जो है हमारा, इससे पहले भी मैं डी खान आया हूँ,
اپنے کیبنٹس کے ممبر سے بھی ملا ہوں، ورکروں سے بھی ملا ہوں، مگر وہ کوئی تفصیلاً دورہ نہیں تھا یہ. آج جیسے فیصل نے تقریباً وہ پولیٹیکلی سینیریو آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. میرا مین مقصد یہ آنے کا جو ہے وہ جس طرح فیصل بھائی نے کہا ری ایبلیٹیشن جو پروسیس چل رہا ہے CRBC کا، وہ ہمارے منسٹری کے انڈر آتا ہے. اور تقریباً پچھلے جو سیلاب سے جو کافی ایریا متاثر ہو چکا تھا، اور حالانکہ پاکستان میں آج کل جو معاشی حالات ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، مگر کم از کم یہ میں فخر سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ زمیندار کے لیے کام کیا ہے، مزدوروں کے لیے کام کیا ہے. اتنے فائنانس سیاسی جو فائنانس مشکلات کے باوجود ہم نے تقریباً اس ری ایبلیٹیشن کے لیے جو CRBC کا ری ایبلیٹیشن کا پروسیس ہے 200 ملین ہم نے تقریباً آلموسٹ اس پہ کام ہو چکا ہے، اور 500 ملین انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح فیصل نے کہا ہے 500 ملین اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ بھی ٹینڈر تقریباً آلموسٹ ایوارڈ ہو گئے ہیں. وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ یہ میں آپ کو سب کو تسلی دیتا ہوں. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی منسٹری ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جو بات ہم کرتے ہیں اس پر عمل بھی کرتے ہیں. یہ دعوے نہیں ہے، جو دعویٰ ہم نے کیے اس کو انشاءاللہ تعالیٰ وعدہ اور جو دعویٰ کیا ہم نے وہ اس کو ہم نے عملی جامہ بھی پہنا ہے. تو میں پورے DI خان کے کسان بھائیوں کو یہ انشاءاللہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ یہ کام کمپلیٹ ہوگا. جس کو جو مشکلات ہیں، میں خود ایک زمیندار گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، تو زمیندار کا دکھ درد مجھے پتہ ہے، ان کا احساس، ان کی محرومیوں کا مجھے بہت انتہائی اچھی طرح سے مجھے پتہ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ تقریباً کوئی 700 ملین ہم نے رکھے ہوئے تھے ری ایبلیٹیشن کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مہینے کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ کام کمپلیٹ ہوگا. جو بھی پارٹی اس کو کریڈٹ لینا چاہتی ہے وہ میں آپ کو دعوے سے یہ کہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ پیسے رکھوائے، ہماری منسٹری میں رکھوائے. اس میں فیصل کا، احمد کا، تمام ورکروں کا انتہائی انہوں نے مجھ پہ جو پریشر ڈالا، میں یہاں پہ میڈیا کے سامنے، ورکروں کے سامنے، سب کے سامنے اپنے فیڈرل منسٹر خورشید شاہ صاحب کا بھی انتہائی مشکور ہوں. انہی کی کوششوں کی وجہ سے یہ انشاءاللہ تعالیٰ پائی تکمیل تک پہنچے گا. اور دوسری بات، انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک دن کا جو وزٹ ہے رات کو بھی ادھر رہوں گا. جو ہمارے ورکرز ہم سے ناراض ہے، میں کوشش کروں کہ ان سے بھی ملوں، ان کے گھر جاؤں، ان کو راضی کروں اور پارٹی متحد کروں. انشاءاللہ تعالیٰ 100% مجھے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہے، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ حکومت خان کے سارے پاکستان دوست بھی یہاں موجود ہیں. فیصل بھائی نے جو باتیں کی وہ تو پاکستان کے حوالے سے، پارٹی کے حوالے سے کی. میں صوبے کے حوالے سے صرف ایک ہی بات آپ سے کروں گا. جیسے کہ آپ سب دوستوں کو پتہ ہے کہ آزاد عدلیہ ہے، اور ہماری اپوزیشن کہتی ہے آزاد عدلیہ ہے، اور انہی کے دور میں جو 3 کام ہوئے، میں آزاد عدلیہ سے منت بھی کرتا ہوں، سماجت بھی کرتا ہوں، اور ان کو یعنی ایسے نہ کسی اور باتوں میں آ جاؤں. یہ 3 مطالبے میرے ہیں کہ 1 بلین ٹری سونامی کا کیس کھولا جائے جلد از جلد. ایک جنگلہ بس کا کیس کھولا جائے جس کا پر اس خٹک نے افتتاح کیا تھا، اور اس نے کہا تھا 6 مہینے میں اس کو کمپلیٹ کروں گا. اب اس کو 6 سال ہو گئے ہیں. تو جنگلہ بس ابھی تک کا ویسی جنگلہ بس پڑا ہوا ہے بلین. اور اس کے ساتھ ساتھ مولم جبہ کیس، جس میں ڈائریکٹ ہمارے سابقہ صوبائی وزیر اعلیٰ جو تھے وہ انوالو تھے. ان تینوں کیسوں کو اگر کھولا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے صوبائی وزیر اس 5 سال میں رہے ہیں، وہ جب وزیر نہیں تھے تو ان کے ایسٹس کیا تھے اور ابھی ان کے ایسٹس کیا ہیں. ہمارے جو وفاقی وزیر داخلہ تھے ان کے ایسٹس کا پتہ کرایا جائے. ہمارے جو وزیر قانون تھے صاحب کا،
ان کے ایسٹس کا پتہ لگایا جائے. جب وہ وزیر نہیں تھے 3 مرلے کے مکان میں رہتے, اب 10 کنال کے مکان میں رہتے ہیں. 5 سال میں 10 کنال کے مکان کہاں سے بن گئے؟ ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آتی. میرے خیال میں انصاف کا طریقہ یہ تھے کہ اپنے پارٹی ورکروں کو نوازو, لوٹ مار کا بازار گرم رکھو, جتنا لوٹ سکتے ہو وہ لوٹو. انصاف کی پارٹی نہیں تو لوٹو پارٹی تھی. بس یہ 2-4 باتیں کروں گا. سپریم کورٹ سے التجا کروں گا کہ مہربانی کر کے ہفتے کے اندر 10 دن کے اندر, باقی تو ہر چیز میں سو موٹو لیتے ہیں, اس پہ بھی سو موٹو ہے نا, کیوں اسٹے 4 سال سے اسٹے پہ دیا ہوا ہے؟ ملم جبا پہ اسٹے ہے, بلین ٹری سونامی پہ اسٹے ہے, جنگلہ بس پہ اسٹے ہے. مہربانی کر کے اسٹے ختم کیا جائے اور اس کی آزادانہ اور شفاف انکوائری کی جائے. بڑی مہربانی. تھینک یو ویری مچ.